अस्सलाम वालेकुम। उर्दू क्लासिक चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू नावल बरक़े कलीसा किस्त नंबर 43। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। एक रोज़ सूरज ग़ुरूब होने से पहले अहमद बिन सईद और कराकुश दोनों घुड़दौड़ के बाद हवेली में दाखिल हुए। हिशाम बिन इदरीस भी इनके साथ था। अपने घोड़ों को अस्तबल में बांधने के बाद हवेली के सेन में आए थे कि कमरे से गरीता और मुरीना निकली। गरीता ने अहमद बिन सईद को मुखातिब किया। एक कासिद फ़लस्तीन से आया है। उसका कहना है कि सलाहुद्दीन के भाई मलिक उल आदिल ने इसे आपकी तरफ रवाना किया है। वो उदास और परेशान है, आपके नाम कोई पैगाम रखता है। बाबा और चचा ने इसे बहुत करेदा, लेकिन वो कुछ नहीं बताता। वो जो कुछ कहना चाहता है आप इसे कहना चाहता है। इस वक्त वो दीवान खाने में बैठा है। बाबा और चचा भी इसके पास बैठे हुए हैं, आप इससे जाकर मिल लें। गरीता की इस गुफ्तगू से अहमद बिन सईद और कराकुश किसी कदर परेशान हो गए थे। हिशाम बिन इदरीस के चेहरे पर भी फिक्रमंदी के आसार नमूदार हुए थे। फिर वो तेज़ से चलते हुए तीनों दीवान खाने में दाखिल हुए। गरीता और मुरीना दीवान खाने के पर्दे के पीछे खड़ी हो गई थी। शायद वो खबर सुनना चाहती थी जो वो कासिद लेकर आया था। अहमद बिन सईद और कराकुश दोनों को देखते ही आने वाला कासिद अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। आगे बढ़कर बारी बारी वो दोनों से बगलगीर हुआ। इसके बाद हिशाम बिन इदरीस से मिला। जब वो तीनों नशिस्तों पर बैठ गए तब अहमद बिन सईद ने इस कासिद की तरफ देखते हुए कहना शुरू किया, मेरे अजीज़, तो मलिक उल आदिल की तरफ से क्या पैगाम लेकर आया है? मेरे आका सलाहुद्दीन खैरियत से तो हैं? इस पर कासिद की आंखें नमनाक हो गई। वो होंठ काटने लगा, फिर मरी हुई सी आवाज़ में कहने लगा, आका इस जहान फ़ानी से कूच कर चुके हैं। अहमद बिन सईद और कराकुश दोनों की हालत ऐसी हो गई थी जैसे पकड़कर इन्हें आतिफ शाह के धाने पर खड़ा कर दिया हो। थोड़ी देर तक वो कुछ न बोल सके। फिर अहमद बिन सईद ने लरजती आवाज़ में इसे मुखातिब किया, तफसील के साथ कहो, आका को क्या हुआ? वो कैसे में दागे मुफारकत दे गए? जवाब में कासिद कह रहा था, यूरोपीय कुव्वतों को शिकस्त देने और इन्हें अर्ज़ फ़लस्तीन से मार भगाने के सिर्फ 4 माह बाद जुम्मा के रोज़ सुल्तान सलाहुद्दीन ने अपने वज़ीर बहाउद्दीन के हमरा हाजियों का इस्तकबाल किया। इस इस्तकबाल से चंद रोज़ पहले इनकी तबीयत नासाज थी। बारिशों का मौसम था। मूसलाधार बारिशों के बाद गली कूचों में पानी के नाले रवां थे और सुल्तान अपना चोगा पहनना भूल गए। सर्दी अपना असर कर गई। उस रात को सुल्तान को बुखार रहा। फिर दूसरे दिन अपने अहबाब के साथ सुल्तान खाने में शरीक न हो सके तो बाप की जगह बेटे को देखकर बहुत से हाजरीन फिक्रमंद हुए और सुल्तान की सेहत से मुतल्लिक चेमगोइयाँ होने लगी। बहरहाल रोज़ बरोज़ सुल्तान की हालत ख़राब होती गई। सुल्तान के सर में शिद्दत का दर्द रहने लगा। चौथे दिन तबीबों ने फस्त खोली, लेकिन हालत संभलने के बजाय और बिगड़ गई। बुखार की शिद्दत से जिल झुलस गई और वो दिन ब दिन कमज़ोर होते चले गए। 9वें दिन सुल्तान को सरसाम हो गया और बेहोशी तारी हो गई और दवा तक न पी सके। रोज़ाना रात बहाउद्दीन और काजी उल फाजिल सुल्तान को देखने जाते। तबीबों से गुफ्तगू करते बाज़ औक़ात सुल्तान से मिलने के बाद बावजूद ज़ब्त के रोते हुए बाहर आते तो महल के सदर दरवाजे के बाहर लोगों का हमेशा अज़धाम रहता। इनकी हालत देखते हुए लोग भी रोने लगते थे। यहाँ तक कहते कहते कासिद को रुक जाना पड़ा, इसलिए किसी देखा कि अहमद बिन सईद और कराकुश की आंखों से भी आंसू बहने लगे थे। खुद कासिद भी रो रहा था। चंद लम्हे ये अपने आप को संभालता रहा। इसके बाद दोबारा बोला, बीमारी के 10वें दिन सुल्तान ने दवा पी और दवा से बीमारी में कदरे अफाका हुआ तो सुल्तान ने शोरबा पिया। सुल्तान को खूब पसीना भी आया। उस रोज़ बहाउद्दीन ने कहा कि खुदा का शुक्र है सुल्तान की बीमारी में अफाका हुआ, लेकिन यह महज एक संभाला था। अगले रोज़ अचानक बहाउद्दीन और काजुल फाजिल को सुल्तान ने अपने कसर में तलब किया। जिस वक्त दोनों कसर में दाखिल हुए उस वक्त सुल्तान अपने बिस्तर पर बेसुध लेटे हुए थे। जानकारी का आलम था। इनके करीब एक कारी बैठा हुआ था। उस वक्त वो पढ़ रहा था, हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। इस मौका पर सुल्तान के भाई मलिक उल आदिल और दूसरे अहले खाना सुल्तान के पास बैठे हुए थे। बहाउद्दीन और काजुल फाजिल भी इनके पास बैठ के कारी जिस वक्त याद पड़ रहा था तो एक बार सुल्तान ने बड़ी मुश्किल से आंखें खोली और सिर्फ ये अल्फाज अदा किए, हक है। इसके बाद जब कारी इस आयत पर पहुंचा, इन्नी तवक्कलतु अलैहि, तो सुल्तान के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। इसने कलमा पढ़ा। इसका चेहरा दमकने लगा और बड़ी खुशी से इसने अपनी जान आफरीन के सबूत कर दी। कासिद को रुक जाना पड़ा इसलिए कि अहमद बिन सईद और कराकुश दोनों सिसक कर रोने लगे थे। अपने सरों पर बांधे अमामों से अपनी आंखें पूंछते जा रहे थे। हिशाम इदरीस और अदी की हालत भी इनसे मुख्तलिफ ना थी। कासिद कुछ संभला। बाहर पर्दे के पीछे खड़ी गरीता और मुरीना भी सिसक कर रो रही थी। कासिद ने फिर कहना शुरू किया, उसी दिन नमाज असर के वक्त दमिश्क के किले के बाग में सुल्तान को सुपुर्द खाक कर दिया गया। वो तलवार जो सुल्तान ने जिहाद में इस्तेमाल की, जो इसकी रफ़ीक कार रही, इसके पहलू में दफन कर दी गई।
اور وہ اسے اپنے ساتھ جنت الفردوس میں لے گیا۔ وہ اپنی ہر چیز دوسروں کو بخش چکا تھا۔ اس کے تجہیز و تکفین کے لیے خجتہ قبر کی تیاری کے لیے اس کے ترکہ میں سے قیمت ادا کر دی گئی۔ تکفین کے رسم غربا کی طرح سادہ طریقے سے انجام پائی۔ جنازہ پر دھاری دار کپڑا پڑا تھا۔ نہ کسی نوحہ خاں کو مرثیہ پڑھنے کی اجازت تھی، نہ کسی مقرر کو تقریر کرنے کی اجازت تھی۔ ہجوم نے جنازہ دیکھا تو نالہ شیون کا ایک شور بلند ہوا۔ جنازے میں شرکت کرنے والے نمازی اتنے مضطرب تھے کہ آہوزاری کی وجہ سے نماز کے الفاظ تک ادا کرنے سے دشوار تھے۔ سب کی آنکھیں پرنم تھیں۔ صرف چند لوگ ایسے ہوں گے جو دھاڑے مار مار کر روتے ہوں گے، ورنہ ہر ایک زار زار رو رہا تھا۔ سلطان کی تدفین کے بعد ہر شخص گھر میں بند ہو کر بیٹھ گیا اور ویران گلیاں دمشق کے رنج و الم کا آئینہ دار بن گئی۔ بہاؤالدین اور سلطان کے خاندان کے لوگ قبر پر فاتحہ پڑھنے گئے۔ دوسرے دن لوگ ان کے مزار پر جمع ہوئے۔ لوگ روتے، ان کے لیے مغفرت کی دعائیں مانگتے، قرآن مقدس کی تلاوت کرتے اور تہ خواہ خوابیدہ ہستی کے لیے خدا سے رحمت کی دعا مانگتے۔ معزز سامعین حضرات، تقریباً 2 سال بعد سلطان کے بیٹے نے سلطان کی نعش مسجد امیہ کے متصل شمال کی جانب واقع عبادت خانہ میں محل کے باغ سے منتقل کرا کے دفن کر دی۔ ابن خلقان لکھتا ہے کہ سلطان کے مزار میں داخل ہوا، قرآن شریف کی تلاوت کے بعد اصالہ ثواب کیا۔ مجاور نے مجھے سلطان صلاح الدین کے کپڑوں کا بکچہ دکھایا جسے وہ فلسطین کی جنگ میں استعمال کیا کرتا تھا۔ ان کپڑوں کو دیکھ کر میں نے اپنے خداوند سے دعا مانگی، اے خدائے مہرباں، اس عظیم سلطان کے کپڑوں کی برکت سے مجھے پر رحمت عطا فرما۔ سلطان کا طبیب لکھتا ہے کہ جہاں تک مجھے علم ہے صرف یہ ایک واحد واقعہ ہے جبکہ بادشاہ کی موت پر رائے نے صحیح معنوں میں ماتم کیا۔ صلاح الدین کے اقتدار کا راز اس کے رائے کی محبت میں مضمر تھا۔ جو چیز دوسرے حکمرانوں نے غیظ و غضب، سختی و دبدبہ سے حاصل کرنے کی کوشش کی، اسے سلطان صلاح الدین نے محبت اور شفقت سے حاصل کیا۔ اپنی موت سے کچھ پہلے اس نے اپنے بیٹے پر اپنی طاقت اور اقتدار کا راز افشا کرتے ہوئے کہا، اے بیٹے، میں تجھے خدا کے سپرد کرتا ہوں، اس کا حکم بجا لانا، کیونکہ اسی میں سلامتی ہے۔ خون ریزیوں سے پرہیز کرنا، اپنی رائے کا دل موہ لینے کی ہر ممکن کوشش کرنا اور اس کی خوشحالی کی نگہداشت کرنا، کیونکہ اس کی آسودہ حالی کے لیے ہی تم خدا کی طرف سے اور میری طرف سے معمور کیے گئے ہو۔ اپنے امیروں، وزیروں اور رئیسوں کا دل ہاتھ میں لینے کی کوشش کرنا۔ میں نے مہربانی اور شفقت سے لوگوں کی تعریف کو قبول کی، اس میں میری عظمت کا راز پنہا تھا۔ قاصد خاموش تھا۔ وہ مزید کچھ کہنا چاہتا تھا پر اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو اسے کچھ کہنے کی اجازت نہ دے رہے تھے۔ بیچارہ سسک سسک کر رو رہا تھا۔ اس کے سامنے بیٹھے احمد بن سید اور کراکوش دونوں بچوں کی طرح سسکے لیتے ہوئے رو رہے تھے۔ قاصد مزید کچھ بولنا چاہتا تھا کہ اچانک دیوان خانے سے باہر کسی کے سسک سسک کر رونے کی اور پھر اچانک فرش پر گرنے کی آواز سنائی دی۔ اس صورتحال پر ادریس بن یوجان، عدی بن یوجان اور ہشام بن ادریس نے اٹھ کر اندر کی طرف بھاگے۔ عجیب سما تھا۔ غریتہ بیچاری بے ہوش ہو کر فرش پر گری ہوئی تھی۔ مورینا روتی بھی جا رہی تھی اور اسے سنبھالا دینے کی بھی کوشش کر رہی تھی۔ اچانک باہر سے آواز آئی، احمد میرے بیٹے بھاگ کر آؤ، غریتہ بے ہوش ہو گئی ہے۔ احمد اور کراکوش دونوں تڑپ کر اٹھے، باہر آئے۔ غریتہ ابھی تک بے ہوش پڑی تھی۔ مورینا اسے سنبھالا دینے کی کوشش کر رہی تھی۔ احمد بن سید آگے بڑھا، اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلا کر اس نے غریتہ کو اٹھایا اور اپنی خوابگاہ کی طرف لے گیا۔ مورینا بھاگ کر پانی کا ایک کٹورا لے آئی۔ پانی کے چھینٹے اس نے غریتہ کے منہ پر مارے۔ غریتہ نے آنکھیں کھولی۔ ایک بار اس نے ہونٹ کاٹتے ہوئے احمد بن سعید کی طرف دیکھا۔ احمد بن سعید کی بھیگی پلکیں، گالوں پر بہتے آنسو اور اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے مورینا بیچاری دھاڑے مار مار کر رونے لگی تھی۔ احمد اس کے پاس بیٹھ گیا تھا اور اسے تسلی دینے لگا تھا۔ اتنے میں مسجد سے مغرب کی اذان سنائی دی۔ احمد بن سعید نے مورینا کو غریتہ کا خیال رکھنے کی تاکید کی۔ پھر قاصد کو انہوں نے ساتھ لیا اور نماز کی ادائیگی کے لیے وہ مسجد کا رخ کر رہے تھے۔ معزز سامعین حضرات، یہ داستان ابھی جاری ہے۔ بقیہ واقعات اگلی قسط میں دیکھتے رہیے۔ اردو کلاسک۔ اللہ حافظ۔